तुम्हारे उलमा झूठ बोलते रहे कि एक दफा भी कलमा पढ़ लिया तो जन्नत में चले जाएंगे, आधी बात बताते रहे। ये है जहलमी दज्जाल जो उलमा के बुग़्ज़ में नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी कर रहा है। इस पर 295C लगना चाहिए। इदारों से हम अपील करते हैं कि इसको पकड़ें, ये गुस्ताखी रसूल है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो एक मरतबा कलमा पढ़ ले दिल से वो जन्नत में दाखिल होगा। यह आप अलैहिस्सलाम का फरमान है। ये जहलमी दज्जाल कह रहा है कि उलमा झूठ बोलते रहे। सैकड़ों अहादीस हैं। सही मुस्लिम में किताबुल ईमान आप उठा के देखें, बुखारी किताबुल ईमान आप उठा के देखें कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह वो जन्नत में दाखिल होगा। यह आप अलैहिस्सलाम का फरमान है। ये कमीना कहता है कि उलमा झूठ बोलते हैं। ये गुस्ताखी कर रहा है नबी अलैहिस्सलाम की। इसको पकड़ें और कैफिर किरदार तक पहुँचाएँ। चंद हवाले जो अहादीस की मैं आपको बताता हूँ, जिसमें आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो शख्स कलमा पढ़ ले ला इलाहा इल्लल्लाह दखल जन्नत वो जन्नत में दाखिल होगा। मुस्लिम हदीस नंबर 136, इसी तरह मुस्लिम 138। आगे चलिए, मुस्लिम ये पूरा एक बाब है मुस्लिम का, जिसमें हदीस नंबर है 142। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन शाहिद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर्रम अल्लाह अलैहि नार, कि जो गवाही दे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, उस पर जहन्नम हराम है। यानी कौन है वो? जन्नती है। मुस्लिम हदीस नंबर 147। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि आप अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए तो हम आप अलैहिस्सलाम के इंतज़ार में थे। काफ़ी देर हुई, हमें खदशा लायक हुआ तो हम आप अलैहिस्सलाम को ढूंढने लगे। और पहला काम ये मैंने शुरू किया, मैंने जाके आप अलैहिस्सलाम को अंसार के एक बाग में पाया। चारों तरफ बंद था बाग। मैं लोमड़ी की तरह अंदर गया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये मेरे नाले लेके जाओ। जो शख्स ये कहता है कि अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, उसे जन्नत की खुशखबरी दो। जो ये कहे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, मुसलमान है, उसे जन्नत की खुशखबरी दो। इसी तरह आपको कसीर तादाद में रिवायात मिलेंगी कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को जन्नती फरमाया है जिसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। मुस्लिम 268 नंबर हदीस है। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन मात युशरिक बिल्लाहि शैआ दखल नार, जो बंदा फौत हुआ शिरक करते हुए फौत हुआ वो जहन्नमी है, और जो ये काम नहीं करता था, ये शिरक नहीं करता था, वो क्या है? जन्नती है। तो आप अलैहिस्सलाम ने इस बात को साबित किया है कि जो शिरक नहीं करता था, कलमा पढ़ता था, वो मुसलमान क्या है? जन्नती है। ये क्या कहता है? उलमा झूठ बोलते हैं। तो इसने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर झूठ बोलने का इल्ज़ाम लगाया, और इसने नबी अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाया कि आप अलैहिस्सलाम आधी बात बताते हैं। ये आधी बात उलमा के बारे में इसने की ना, उलमा तो ये हदीस बयान करते हैं। तो इसने इनडायरेक्टली नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की। और मुस्लिम में 272 नंबर हदीस है कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे पास जिब्रील आए और उसने मुझे खुशखबरी दी कि जो आपका उम्मती शिरक नहीं करता वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी कलमा पढ़ता है ला इलाहा इल्लल्लाह, वो क्या होगा? जन्नत में दाखिल होगा। इसी तरह मुस्लिम में हदीस 270 मन लकी अल्लाह ला युशरिक बी शैआ दखल जन्नह, जो अल्लाह के साथ इस हाल में मिलता है कि किसी को शरीक नहीं करता अल्लाह के साथ, वो जन्नत में दाखिल होता है। इसी तरह आपको कसीर तादाद में अहादीस मिलेंगी बुखारी में, मुस्लिम में, दीगर किताबों में कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा वो जन्नत में दाखिल होगा। तो इमाम मुस्लिम झूठ बोलते हैं, इमाम बुखारी झूठ बोलते हैं, इमाम तिरमिज़ी झूठ बोलते हैं। क्या नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम झूठ बोला? आधी बात बयान की है। इसने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की। इस पर 295C लगनी चाहिए। ये कमीना आदमी है, जहलम का दज्जाल है। आगे कहता पूरी बात क्या है वो ज़रा आप देख लें। पूरी बात ये थी कि सही बुखारी में हदीस है, मेरी पूरी उम्मत जन्नत में जाएगी सवाए उसके कि जिसने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। पूछा गया मन अबा या रसूल अल्लाह, किसने इनकार किया? फरमाया जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में जाएगा, जिसने मेरी नाफरमानी की उसने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। तुम यही बताते रहे बस कलमा पढ़ लो खैर है। पूरी बात ये है कि बुखारी मुस्लिम में कि आप अलैहिस्सलाम फरमाते जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में जाएगा, जिसने मेरी इताअत नहीं की उसने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है। लेकिन क्या ये आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत करता है? इस बात पर भी इस पर 295C लगेगी, क्योंकि इसने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं की, बल्कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महबूब नमाज को फजूल और फालतू नमाज का।
آپ علیہ السلام فرماتے ہیں جو 12 رکعتیں دن اور رات میں پڑھے گا اس کے لیے جنت میں محل بنے گا. اور آپ علیہ السلام نے ہمیشہ یہ پڑھی ہیں 12 رکعتیں. فجر سے پہلے 2 رکعت، ظہر سے پہلے 4 رکعت، اور ظہر کے بعد 2 رکعت، مغرب کے بعد 2 رکعت، اور عشاء کے بعد 2 رکعت. آپ علیہ السلام نے ان 12 رکعت کو پڑھا ہے اور ترغیب دی ہے. اور یہ کمینہ کیا کہتا ہے کہ یہ فالتو نماز ہے آپ علیہ السلام کی. تو اس پر 295C لگے گی کہ نہیں لگے گی؟ یہ ذرا آپ دیکھ لیں. تو نمازیں ہیں 5، رکھتے ہیں ٹوٹل 17، پانچوں کی ملا کے. فجر 2، ظہر 4، عصر 4، 3 مغرب، 4 عشاء. باقی جتنی نمازیں ہیں ان کا نام ہی ہے نفل. اور حیران کن بات، عربی میں نفل کہتے ہیں فالتو کو. مال غنیمت کے لیے ہے انفال. جس کا نام ہی ہے فالتو اس کو یہ کہہ رہے ہیں اس کے بغیر نماز ہی نہیں ہوتی. یہ کہتے ہیں نہیں ہم سنتے کہہ رہے ہیں. جس سنت کا لفظ کسی حدیث میں موجود نہیں ہے. حدیث میں 2 ہی الفاظ ہے، فرض اور نفل. سنت فقہا کی ٹرم ہے کہ وہ نوافل جو نبی علیہ السلام نے ہمیشہ پڑھے ہم کہتے ہیں یہ سنت مؤکدہ ہیں. یہ وہ فالتو ہے جو حضور شوق سے کیا کرتے تھے. فالتو، ناٹ فرض. یہ وہ فالتو ہے جو حضور نے کبھی کیا کبھی نہیں کیا، غیر مؤکدہ ہے فالتو. پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والا ایسی زبان کبھی نہیں بولے گا. یہ ایک گستاخ کا طریقہ ہو سکتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب نماز کو یہ فالتو کہے. اور ایک ویڈیو میں کہہ رہا ہے ہاں فالتو بلکہ فضول ہے. جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو محبت ہے، پیار ہے آپ علیہ السلام کو، فجر کی 2 سنتوں سے، ظہر کی 2 سنتوں سے، مغرب کے بعد 2 سنتوں سے، عشاء کے بعد 2 سنتوں سے، یہ 12 رکعتیں بنتی ہیں. آپ علیہ السلام کی اتنی پیاری ہیں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں جو ان کو پڑھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں محل بنائے گا اس کے لیے. آپ علیہ السلام ہمیشہ اس کو پڑھا کرتے تھے. اسے کہا سنت مؤکدہ کہ جس کی تاکید ہے. آپ علیہ السلام نے اس کی فضیلت بیان کی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ آپ علیہ السلام فجر کی سنتیں بہت تاکید سے پڑھا کرتے تھے. آپ علیہ السلام کو بڑی محبوب تھیں. اور یہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ فالتو ہے، یہ فضول ہے. جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتے ہیں آپ علیہ السلام کی سنتوں سے محبت کریں گے، پیار کریں گے. کیونکہ حضور نے فرمایا ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ والناس اجمعین. تم اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتے جب تک میں تمہیں تمہاری اولاد اور تمہارے ماں باپ سے زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں. ان سے اتنی محبت کی جائے تو ان کے عمل سے بھی محبت ہوتی ہے، ان کے طریقے سے محبت ہوتی ہے. جب بات کرتے ہیں ادب احترام ہوتا ہے، فالتو فضول نہیں کہتے، سر و آنکھوں پر رکھتے ہیں ان چیزوں کو. تو یہ ایک گستاخ کا طریقہ ہے. یہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کی گستاخی کر رہا ہے، بہت بڑا گستاخ ہے. اور جھوٹ بول رہا ہے کہ سنت کا تو لفظ ہی نہیں ہے حدیث میں. جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہو. کتنا بڑا جھوٹا ہے، سامنے کتابیں رکھ کے جھوٹ بول رہا ہے. ترمذی شریف میں حدیث ہے، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں 12 سنت جو پڑھے گا، سنت کا لفظ ہے، 12 جو سنتیں پڑھے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا. آپ علیہ السلام اس کی فضیلت بیان کر رہے ہیں اور یہ ظالم جھوٹ بول رہا ہے. نفل انفال کی جمع ہے، نفل انفال کی جمع ہے تو پھر نوافل کیوں کہہ رہے ہو؟ نوافل بھی کہہ رہے ہو، انفال کی جمع اور فالتو ہے، فضول ہے. نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی عمل فالتو ہو سکتا ہے؟ فضول ہو سکتا ہے؟ محبت کرنے والے ایسی زبان استعمال نہیں کرتے. گستاخ کا طریقہ ہے، ایسے گستاخوں سے بچیں. اور بخاری میں تطوع کا لفظ ہے کہ تو جناب علی نفل اور فرض کے علاوہ نام ہی نہیں ہے. بخاری میں تطوع کا بھی لفظ ہے. آگے چل کے ترمذی میں وطر کا بھی لفظ ہے. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ نے تمہارے لیے ایک ایسی نماز اضافی کر دی ہے جو سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ بہتر ہے. وہ کون سی؟ وہ وطر ہے. عشاء کے بعد اس کو پڑھا کرو. آپ علیہ السلام وطر پڑھا کرتے تھے اور واجب ہے یہ وطر. تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کی گستاخی کرنے والا کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتا. ایسے گستاخوں سے بچیں.